अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दिन में खुश आमदीद। अडयाला जेल से आज की ताज़ा तरीन सूरत हाल लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। आज अडयाला जेल में क्या हुआ है, क्या मुलाकातें हुई हैं और इमरान खान की आज की गुफ्तगू भी बड़ी अहम है। उन्होंने जो वहाँ पे सहाफ़ियों से और अपने रहनुमाओं से गुफ्तगू की है, उसके ऊपर बात करेंगे तफसीली। आज उन्होंने एक बड़ा फ़ैसला किया है जो इस चीज़ को इंडिकेट करता है कि ये मुज़ाकरात वाला मामला कहीं पीछे रह जाएगा और इमरान खान अब वो कुछ और सोच रहे हैं। तो इसके ऊपर हम बात करेंगे। आज अलीमा खान साहिबा को नहीं मिलने दिया गया था, फिर इमरान खान ने इसके ऊपर एहतजाज भी किया अदालत के अंदर। वहाँ पे क्या सूरत हाल हुई, इस सारी ऊपर तफसीली जो है वो डिस्कशन करते हैं। ज़ुबैर साहब, सबसे पहले तो अडयाला जेल का हवाल बताएं, क्योंकि कल आज के अखबारात और कल की टीवी चैनल्स की खबरें ये थी कि इमरान खान इंतज़ार करते रहे और कोई मिलने ना आया। आज जब कोई मिलने गया तो उनको क्यों रोका और क्या वहाँ पे सूरत हाल थी, ज़रा तफसील से बताएं। देखें, इमरान खान के ऊपर अडयाला जेल में एक तरह से मज़ीद सख्तियाँ बढ़ाई जा रही हैं। उनके जो लोग हैं, करीबी लोग हैं, जो मनोअन पैगाम जिस तरीके से इमरान खान अंदर जो बात करते हैं वो बाहर आकर बताते हैं, उन लोगों की जो रसाई है वो कम से कम की जा रही है। आज जब सुबह अलीमा खान जो है वो पहुंची अडयाला जेल, तो उनको जेल के दरवाज़े के ऊपर रोका गया और उनको कहा गया कि आपके नाम की सिक्योरिटी क्लियरेंस नहीं है, आपको अंदर जाने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। हालांकि वो इमरान खान की फैमिली है, इमरान खान के बहनें हैं, उनको अंदर जाने की इजाज़त नहीं थी और ये बराए नाम एक तरह से ओपन ट्रायल किया जा रहा है। फिर जो उनकी दूसरी बहन है डॉक्टर उज़मा, उनको सिर्फ अंदर जाने की इजाज़त दी गई थी। आपको पता है कि सिर्फ अलीमा खान जो है वो मीडिया के साथ बातचीत करती हैं, इसके अलावा इमरान खान का पैगाम वही बाहर आकर बताती हैं। उन्होंने ही बताया कि कौन जो है वो हाउस अरेस्ट की डील की ऑफ़र लेकर आया था। उन्होंने बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो 4 अक्टूबर के हवाले से बताई। उन्होंने 26 नवंबर के से मुतालिक भी जो पैगाम है वो इमरान खान का पूरी कौम तक पहुंचाया, तो उनकी रसाई जो है वो महदूद की जा रही थी। तो जब डॉक्टर उस्मा अंदर गई तो फिर इमरान खान ने पूछा उनसे कि अलीमा कहाँ है। तो फिर इमरान खान ने जब उनको बताया गया कि उनको तो अंदर आने की आज इजाज़त ही नहीं दी जा रही, तो फिर इमरान खान ने आज जो जज साहब हैं उनसे ये दरख्वास्त की कि ये कार्रवाई आप किस तरीके से चला रहे हैं, ये ओपन ट्रायल है, मेरी बहन है, मेरी फैमिली जो है वो मुझसे अगर नहीं मिल सकती, मेरे बच्चों के साथ मेरी गुफ्तगू नहीं करवाई जा रही, ये तो एक तरह से टॉर्चर है। तो उसके ऊपर पहले जज साहब ने कहा बुलाते हैं। 2-3 मरतबा इमरान खान ने ये रिक्वेस्ट की जज साहब से, फिर इमरान खान को बिलाखिर एहतजाज करना पड़ा और उन्होंने कहा जी आप ये कार्रवाई इस तरीके से नहीं चला सकते। फिर अलीमा खान को जज साहब ने, सुप्रिटेंडेंट अडयाला जो जेल हैं, उनको ये कहा कि अलीमा खान को अंदर आने की इजाज़त दी जाए। फिर वो अंदर आज गई हैं और आज अलीमा खान ने बहुत सारी चीज़ें जो है वो इमरान खान के सामने रखी हैं। उसमें एक तो जो राना सनाउल्लाह की कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, उससे मुतालिक इमरान खान को आगाह किया कि प्रेस कॉन्फ्रेंस में राना सनाउल्लाह जो है वो ये कह रहे हैं कि मैं जो हूँ वो आपकी पार्टी टेक ओवर करना चाह रही हूँ और राना सनाउल्लाह को आपकी पार्टी की बड़ी फ़िक्र है। इसके ऊपर इमरान खान बड़े ज़ोरदार, उनका जो स्टाइल है कि वो क्या लगाते हैं, वो बड़े हंसे इस बात के ऊपर। और फिर उनको ये भी बताया गया कि जो बाहर सलमान अकरम राजा के ख़िलाफ़ कैंपेन चलाई जा रही है, ख़ास तौर पर शेर अफजल मरवत ने रात को जिस तरीके से सलमान अकरम राजा के ऊपर इल्ज़ामात लगाए हैं और उनके ऊपर तनकीद की है, तो इमरान खान ने आज खुलकर ये बात कही है कि हमारी पार्टी के अंदर जो है वो कुछ ऐसे लोग, बाहर के लोग बैठे हुए हैं जो घुसपैठिए हैं। अच्छा। इमरान खान ने ये कहा है कि हमारी पार्टी के अंदर घुसपैठिए हैं। ये पहले भी इमरान खान कह चुके हैं कि मुझे पता है कि मेरी पार्टी के लोग जो हैं, कुछ लोग इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिले हुए हैं, कुछ गद्दार मौजूद हैं। तो इमरान खान ने कुछ लोगों का जिक्र किया। अक्सरियत। अब ये तो नहीं कह सकते, लेकिन कुछ लोगों को, उनको सही बहरहाल है। उनको हाँ मालूम है, हाँ, सही है। उनको मालूम है, वो सलमान अकरम राजा के साथ स्टैंड करते हैं और उन्होंने ये कहा है कि सलमान अकरम राजा जो भी बात करते हैं वो मेरी मेरी मर्ज़ी के मुताबिक करते हैं, और उनको मेरी अपॉइंट बात में नहीं करती हैं किया और है अपॉइंट मैं नहीं किया है। कल क्योंकि शेर अफजल मरवत कह रहे थे ना कि कहाँ पर है उनका नोटिफिकेशन। नोटिफिकेशन, बताएं कहाँ है वो नोटिफिकेशन, अभी तक सामने नहीं आया। तो इमरान खान ने आज अदालत में कहा है कि सलमान अकरम राजा मेरी मर्ज़ी के अपॉइंट किए गए हैं और मैंने उनको अपॉइंट किया है, जो भी बात करते हैं मेरी मर्ज़ी के मुताबिक करते हैं, मुझसे इजाज़त लेने के बाद ही करते हैं। तो वो पैगाम भी आज अलीमा खान ने फिर बाहर आकर बताया। आज अलीमा खान ने एक और इंकशाफ भी किया है। उन्होंने ये कहा है अपनी मीडिया टॉक के अंदर कि हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा दबाव डाला जा गया, हमारे ऊपर ये प्रेशर डाला गया कि आप जो है वो इमरान खान का पैगाम जो है वो बाहर ना लेकर सामने आए। फिर उन्होंने ये कहा कि फिर ये वार्निंग दी जाती रही कि इमरान खान का अगर पैगाम आपने बाहर आके बताना भी है तो उस पैगाम को मध्यम करें, नरम करें, जिस तरह दीगर पार्टी के रहनुमा करते हैं। तो अलीमा खान ने ये इंकशाफ किया कि हमें ये डराया गया कि आप लोगों की AI वीडियोस बनाकर लीक कर दी जाएंगी। अब अच्छा। इस हद तक
جو ہے وہ عمران خان کی چیٹ تو فیملی لیک کو کر دی انہوں نے۔ چیٹ تو لیک کر دی، چیٹ کے حوالے سے بھی انہوں نے ذکر کیا۔ تو بہرحال یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ آج ان کو بتائیں گی، اور عمران خان نے اس کے اوپر بڑا رسپانس دیا۔ شیر افضل مروت ایک بار پھر اکیلے رہ گئے ہیں، ان کی سپورٹ نہیں ہے۔ ایک اور واقعہ عمران خان کو بتایا گیا جو وہ سمیع وزیر کا ہے، جن کے ساتھ ملٹری کورٹس میں تشدد ہوا، وہ سن کر عمران خان کافی زیادہ جو ہے وہ غصے میں آئے۔ اس تشدد کے نتیجے میں ان کی یادداشت یادداشت چلی گئی۔ یہ سارا قصہ جو ہے وہ عمران خان کو بتایا آج علیمہ خان نے۔ تو عمران خان جو ہے وہ کافی زیادہ غصے میں آئے آج، اور انہوں نے کہا کہ یہ جو ٹارچر ہے، اس ٹارچر کو بالکل یہ ہم بھول نہیں سکتے، اور انہوں نے شہباز گل کا ذکر کیا آج۔ انہوں نے کہا کہ سب سے پہلے اس کا نشانہ جو ہے وہ شہباز گل بنے، اور وہ سب کے سامنے ہے جس طریقے سے ان کو ٹارچر کیا گیا۔ پھر اعظم سواتی کا انہوں نے ذکر کیا، انہوں نے کہا یہ اعظم سواتی کے اوپر بھی یہ ٹارچر انہوں نے کیا۔ پھر ذل شاہ کا آج خصوصی ذکر ہوا، عمران خان نے اپنی گفتگو میں ذل شاہ کا بھی نام لیا، انہوں نے کہا یہ ذل شاہ کے اوپر ٹارچر کے نشانات سامنے ہیں، جس کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہوئی، اور الٹا کیس جو ہے وہ میرے اوپر ڈال دیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو ٹارچر ابھی بھی ہو رہا ہے، ہمارے اتنے لوگ مسنگز ہیں، ان کو عدالتوں میں پیش نہیں کیا جا رہا، پتہ نہیں وہ کہاں پر ہے، کس حالت میں ہے۔ پھر ملٹری کورٹس میں بہت سارے لوگوں کے اوپر ٹارچر کیا گیا، اور ابھی بھی جن لوگوں کو ملٹری کورٹ سے سزائیں ہو گئی ہیں وہ جیلوں میں چلے گئے ہیں، ان کو عام قیدیوں کی طرح نہیں رکھا جا رہا، ان کے اوپر بھی ایک ٹارچر ہے۔ یہ اس کسٹوڈیل ٹارچر کے خلاف عمران خان نے یہ اعلان کیا ہے کہ وہ انٹرنیشنل فورمز پہ جائیں گے، اقوام متحدہ پر میں جائیں گے، اور اس ساری جو انسانی حقوق، بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، اس کے خلاف جو ہے وہ عالمی فورمز کے اوپر آواز اٹھائیں گے۔ تو ایک طرف جو پارٹی ہے وہ مذاکرات کے پیچھے پڑی ہوئی ہے، وہ ایک ٹنل، ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے چل پڑی ہے۔ عمران خان جو ہے وہ کسٹوڈیل ٹارچر کی بات کرتے ہیں، وہ 26 نومبر میں مسنگ پرسنز کی بات کرتے ہیں، اور آج انہوں نے کہا یہ جوڈیشل کمیشن بنانا کوئی اتنا لمبا چوڑا کام تو نہیں ہے، 1 گھنٹہ ہے جوڈیشل کمیشن آپ بنا دیں، آپ نے کیوں اتنی لمبی چوڑی بات کی ہے؟ لیکن پارٹی کی لائن اور لینتھ اور عمران خان کی لائن اور لینتھ ہم بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نہیں ملتی۔ عمران خان یہ واضح کر چکے ہیں کہ ان کے نظریے کے ساتھ اگر اس وقت باہر بیٹھا کوئی موجود ہے تو وہ علامہ راجہ ناصر عباس ہے، جو ہمیشہ کھل کر بات کرتے ہیں۔ باقی جو اس وقت جماعت ہے وہ کہیں اور کھیل رہی ہے۔ اچھا، یہ شیر افضل مروت والے معاملے کے اوپر جب ان سے بات ہو رہی تھی، میری جو وہاں سے اطلاعات سامنے آئی ہیں، تو ان کو یہ بتایا گیا کہ شیر افضل مروت کا مطلب معاملہ بتایا گیا نا کہ یہ معاملہ ہے کیا، شیر افضل مروت نے کیوں سلمان اکرم راجہ کو ایسا کہا ہے، تنقید کا نشانہ بنایا، اور دونوں کے درمیان کشیدگی کیوں ہوئی ہے۔ تو عمران خان کو یہ بتایا گیا کہ شیر افضل مروت صاحب جو ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو آپ کا جارحانہ موقف ہے اس میں نرمی لائی جائے، جارحانہ بیانات پارٹی کو نہیں دینے چاہیے، اور اس طرح کا ان کا جو بیانات آئے، اس بیانات کے نتیجے میں کاشف عباسی صاحب نے سلمان اکرم راجہ سے یہ سوال پوچھا کہ آپ کی پارٹی کے شیر افضل مروت کا تو یہ موقف ہے، اور آپ جو بات کریں، کیونکہ سلمان اکرم راجہ وہی بات کریں جو عمران خان کا موقف ہے، وہ مسلسل 26 نومبر 26 والا نومبر کا گولی جب سے ملاقات ہوئی ہے، پہلے وہ خاموش تھے، جب سے ان کی ملاقات ہوئی ہے عمران خان کی ہدایت کے ہدایت کے مطابق۔ مطابق۔ اچھا، وہ ان کو کہا گیا کہ جی کاشف عباسی کے سوال کے جواب میں سلمان اکرم راجہ نے یہ کہا کہ شیر افضل مروت کی جو عمران خان کی جو گفتگو ہے، وہ جو ان کی پالیسی سٹیٹمنٹ ہے، اس میں جو لوگ عمران خان نے نامزد کیے ہوئے ہیں اس میں شیر افضل مروت نہیں ہے، لہٰذا شیر افضل مروت کی ان باتوں کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس لیے وہ اس پر توجہ نہیں دیتے، وہ وہی بات کرتے ہیں جو عمران خان کا موقف ہے، اور عمران خان کے ڈیزگنیٹڈ جو لوگ ہیں وہ جو گفتگو کرتے ہیں وہی پارٹی پالیسی ہے۔ شیر افضل مروت کی گفتگو پارٹی پالیسی نہیں ہے، یعنی شیر افضل مروت کی گفتگو یہ ہے کہ نرمی لائی جائے، بات چیت کی جائے، مذاکرات کیے جائیں، جو حکومت جو چاہتی ہے۔ تو اس کے جواب میں پھر شیر افضل مروت سے محمد مالک صاحب نے پروگرام میں پوچھا کہ جی سلمان اکرم راجہ تو یہ بات کرتے ہیں، تو اس پہ وہ بڑے تپ گئے اور انہوں نے بڑی بدتمیزی کی، انہوں نے کہا جی سلمان اکرم راجہ میرے سے کیسز چھین کے لے گئے تھے، اور ان میں ان کو جواب دے نہیں ہوں، اور وہ پارٹی کے منتخب جنرل سیکرٹری نہیں ہے۔ شیر افضل مروت کی وکالت اور سلمان اکرم راجہ کی وکالت، وہ کیسز چھین کے لے گئے تھے یار۔ اچھا، وہ یہ عمران خان کو ساری سچویشن بتائی گئی نا کہ اس نے وہاں پہ یہ گفتگو کی کہ شیر افضل مروت الیکٹڈ نہیں ہے، اس پہ عمران خان نے یہ کہا کہ سلمان اکرم راجہ کو میں نے نامینیٹ کیا ہے، اور اس کا کام یہ بنیادی اس کی چیز ہے سیکرٹری جنرل کی کہ اس نے پارٹی میں ڈسپلن مینٹین کرنا ہے، اگر کہیں کوئی پارٹی کی ڈسپلن کی خلاف ورزی کرتا ہے تو سلمان اکرم راجہ بطور سیکرٹری جنرل اس کے اوپر اعتراض اٹھا سکتے ہیں، اور جب تک ان کے اوپر میرا اعتماد ہے تو کسی اور کی کوئی حیثیت نہیں ہے کہ وہ اس کے اوپر اعتراض کریں۔ اور پھر جیسے زبیر صاحب آپ نے کہا کہ انہوں نے کہا کہ باہر کے لوگ ہیں، گھسپیٹیے بھی ہیں، وہ اپنا اس طرح کا رول پلے کرتے ہیں۔
दूसरी तरफ वो जो समी वज़ीर के मामले पे उन्होंने बड़ा गुस्से का इजहार किया और ये फैसला किया कि अब कस्टोडियल टॉर्चर के ख़िलाफ़ वो इंटरनेशनल फोरम से रजू करेंगे, और ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट मामला है क्योंकि जिस तरह की बदतरीन फस्तायत का सामना PTI के कारकुनान, सियासी कारकुनान ने किया है, तो उसके ख़िलाफ़ अब एक तरफ वही बात है कि मुज़ाकरात की कोशिशें हो रही हैं और कोशिश की जा रही है कि इसको भूला जाए। इमरान खान किसी तौर पर इसको नहीं भूलेंगे और वो इस सारे मामले को अब इंटरनेशनल फोरम पर लेके जाना चाहते हैं और इस पे जो है वो बड़े क्लियर हैं। दूसरा जो मुज़ाकराती, उनसे ये बात भी की गई जो इसी तनाजुर में कि शेर अफजल मरवत समेत पार्टी के बहुत से लोग ये समझते हैं कि इमरान खान को सख्त गुफ्तगू नहीं करनी चाहिए। इसके जवाब में उन्होंने ये कहा कि ये सख्त गुफ्तगू तो नहीं है, ये तो हकायक है, तारीखी हकायक से अगर आप आंखें फेर लें, क्या याया खान इस मुल्क में नहीं था? क्या याया खान ने इस मुल्क को तोड़ने में किरदार अदा नहीं किया? आपने कहा जी, उन्होंने कहा जी इल्ज़ामात नहीं है, ये हकायक हैं और इन हकायक में ये सारी चीज़ें मौजूद हैं जो हमारी तारीख बताती है, और आज हम वही चीज़ रिपीट कर रहे हैं। हम तो सिर्फ मुतनब्बे कर रहे हैं कि ये वही काम हो रहा है जो आपके 1971 में हुआ था जब मुल्क 2 लाख हुआ था। तो ये याद दहानी है, ये सिर्फ याद दहानी कराई जा रही है कि ऐसी कोई चीज़ें ना करें, ये ऐसी हरकतें ना करें। वो लोगों को भी बता रहे हैं, सियासी जमातों को भी पैगाम दे रहे हैं, इंटरनेशनली पैगाम दे रहे हैं, और सिर्फ वो हकायक बताने पर कहा जाता है जी ऐसी गुफ्तगू ही आप ना करें कि जो सच है वो लोगों के सामने आए। तो उन्होंने कहा कि इसमें कोई इल्ज़ामात वाली बात नहीं है, लेकिन ये है कि मैंने पार्टी को कहा है कि वो मुज़ाकरात करे और इसमें कोई टाइम उन्होंने 31 तारीख का दिया हुआ है। बाकी जो मामला है रेमिटेंसेस का, वो इंटरनेशनल कम्युनिटी को अपील कर रहे हैं, जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है समंदर पार, कि वो अब तैयार रहें और आप देखें कि उसके जो नताइज हैं वो आना भी शुरू हो गए। रेमिटेंसेस में कमी भी आई है, लेकिन हालांकि अभी तक स्टार्ट नहीं हुई। आज की जो खबर है, जो जहाँ से खबरें आती हैं आजकल, वहाँ से वो ये कह रहे हैं कि इजाफा हुआ है दिसंबर में तरसीलात ज़र में जो है वो ओवरसीज से जुबैर इजाफा साहब, हुआ आपको है। याद है जी, हमने 2 रोज़ पहले लाइव सेशन किया था तो जर्मनी से हमारे एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी मैसेज शामिल थे। उन्होंने कहा जी 2 महीने से हमने रोक लिया है और जो पैसे पाकिस्तान में चाहिए थे उसके लिए मैंने अपनी भैंस बेच दी है कि वो पैसे आप फ़िलहाल खर्च करें, बाद में जब ये बाइकआउट मुहिम ख़त्म हो जाएगी तो फिर मैं पैसे भेजूंगा तो दोबारा हम भैंस खरीद लेंगे। यानी अभी ये बाइकआउट मुहिम स्टार्ट नहीं हुई बाय द वे, क्योंकि ये 31 तारीख का टाइम इमरान खान ने दिया हुआ है। अगर 31 तारीख तक मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते, मुज़ाकरात की कामयाबी उन्होंने इस चीज़ से जोड़ी है, मुज़ाकरात की तसलसल भी बेसिकली कि जुडिशल कमीशन का क्या है जो उन्होंने कहा जी 1 घंटे में आज फिर उन्होंने अपील की है कि जो मुल्क में इस वक्त इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हो रही हैं तो तरसीलात ज़र रोकने का सिलसिला जो है वो शुरू कर दिया जाए। बेसिकली इमरान खान ने एक तरह से ये ऑप्शन ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को दे दिया है और बहुत सारे लोग, बहुत सारे ओवरसीज़ ने इसके ऊपर काम करना भी शुरू कर दिया है, अमल शुरू कर दिया है। तो ये जो तरसीलात ज़र वाला रिकॉर्ड है ना रिजवान साहब, ये जो आज ख़बरें ये चलाई जा रही हैं कि तरसीलात ज़र में इजाफा हो रहा है, ये जो जनवरी के एंड में जो डाटा सामने आएगा उससे चीज़ें वाज़ेह होंगी कि वाकई तरसीलात ज़र रुकी हैं या नहीं, कम हुई है जनवरी के एंड में। और दूसरा, ये झूठी खबरों के ज़रिए तो तरसीलात ज़र बढ़ा चढ़ा कर नहीं पेश कर सकते ना। अब ये झूठी खबरों के ज़रिए बता दें जी डॉलर पाकिस्तान में 200 रुपये का है, तो बेशक मार्केट में जो है 280 रुपये का मिलता हो, तो झूठी खबरों से तो मईशत नहीं चलेगी। तो बहुत दिनों से हमने कमेंट्स जो है वो शामिल नहीं किए, तो अगर आपकी इजाज़त हो तो कमेंट्स जो है वो शामिल कर लेते हैं। ये जो है समीना खालिद, इन्होंने वो जो लाइव ट्रांसमिशन है जो मॉर्निंग की हम करते हैं अखबारात वाली, उस पे इन्होंने कहा जी ये ज़बरदस्त चेंज है, इसको जारी रखें। लेकिन साथ में एक और कमेंट आया है, कैट के नाम से कोई है, कि यार आपको शायद बुरा लगे बट काइंडली सिर्फ 2 व्लॉग्स किया करें, ये न्यूज़पेपर छोड़ दें और हर रोज़ लाइव कॉल्स ना लिया करें। अच्छा, हर रोज़ लाइव कॉल्स तो हम नहीं ले रहे, हाँ। लेकिन ये न्यूज़पेपर्स वाला जो है ये मेरे ख्याल है कि एक अच्छी चीज़ है कि उसका खबरें, एक उसमें 2 चीज़ें होती हैं जो हमारा मकसद है इसको करने का, और वो ये है कि बाज़ औक़ात न्यूज़पेपर्स में जो काम करने वाले सहाफ़ी हैं, ऐसे भी सहाफ़ी हैं जो सिर्फ अपने काम से काम रखते हैं और अच्छी खबरें लेके आते हैं, उनको अखबारात में कहीं बहुत छोटी सी स्पेस मिलती है और वो खबरें कहीं दब के रह जाती हैं, वो मेन स्ट्रीम मीडिया पे नहीं आती, मतलब टीवी चैनल्स पे नहीं आती और सोशल मीडिया पे नहीं आती। तो उनको उजागर करना एक मकसद है, और दूसरा ये है कि बहुत सा जो प्रोपेगेंडा होता है उसको भी एक्सपोज करना, काउंटर करना और फैक्ट चेक करना कि असल हकायक क्या है। वो उसका मकसद सिर्फ इतना है, वो भी मुख्तसर एक लाइव सेशन हम मॉर्निंग में करते हैं ताकि वो एक राउंड अप हो जाए सारे अखबारात का कि क्या हकायक है और क्या असल सूरत हाल है। अज़मत खान साहब ये कह रहे हैं जी आप PTI पंजाब ग्रुप की साइड पर हैं और उनके लिए काम करते हैं, अली अमीन गौहर और अब मरवत को भी आप कॉम्प्रोमाइज़ कह रहे हैं, आप अपनी क्रेडिबिलिटी ख़राब कर रहे हैं।
اچھا ٹھیک ہے، آپ کی یہ رائے ہو سکتی ہے کہ لیکن جو پنجاب والے ہیں عماد اظہر وغیرہ وہ بھی کمپرومائزڈ ہیں، میاں اسلم بھی کمپرومائزڈ ہیں. دوسرا آج ہمارا تو ایک خان موقف- صاحب نے بھی یہ شیر افضل مروت کے اوپر کہہ دیا نا. ہاں نہیں یہ جو کہہ رہے ہیں نا پنجاب ہم تو خیر پنجاب کی سیاست پہ اتنا نہیں ہے، ہم نیشنل لیول پہ صحافت کرتے ہیں، لیکن جو حماد اظہر اور پنجاب کی جو قیادت ہے نا وہ بھی کمپرومائزڈ ہے. ہمارا یہ نہیں ہے کہ کوئی یہ نہیں ہے تو وہ نہیں ہے، جو بھی ہے زیادہ تر باہر کمپرومائزڈ نہیں ہے. یہ رفیق احمد صاحب ہیں، یہ کہہ رہے ہیں جی آپ لوگوں کو بتائیں کہ امریکہ کو نہ کی صورت میں جو سینکشنز لگیں گی اس کے نتیجے میں ہونے والی مہنگائی کو بھی عوام ہی بھگتے گی. ہم پیسوں کا تھیلا بھر کے جائیں گے تو آٹے کا تھیلا خرید پائیں گے. آپ لوگ کھل کر بات کیوں نہیں کرتے؟ اوبیسلی جب بینک کرپٹ ہو جائیں گے ہم تو ڈالر کی پرائس ایک دم اوپر چلی جائے گی، پیسے کی ویلیو ختم ہو جائے گی، اور مہنگائی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، تھیلا بھر کے جانا پڑے گا آپ کو آٹے کا تھیلا لینے کے لیے. یہ بات درست ہے، اور اللہ کرے کہ ایسی نوبت نہ آئے، یہ حکومت ہوش کے ناخن لے اور اپنے کو سینٹی پریویل کرے. اچھا ویئر از تین کی جان عمر بھائی، ہی گاٹ سچ اے پلیزنٹ اینڈ بلیسنگ پرسنالٹی. ماشاء اللہ. اللہ بلیس یو آل، وی لائک آل آف یو. عمر صاحب کی طبیعت بھی کوئی ٹھیک نہیں ہے، پھر انہوں نے گھر بھی جانا تھا تو اس وجہ سے ہی از ناٹ ہیئر ٹوڈے. اچھا انہوں نے کہا جی گڈ دیٹ یو آسک دا ویٹر بٹ دا پرابلم از دیٹ ویٹر ہیز انڈرسٹوڈ بٹ آور گورنمنٹ اسٹیبلشمنٹ اینڈ جوڈیشری آر ناٹ ریڈی ٹو انڈرسٹینڈ. ان کو پتہ ہے، وہ سمجھ آتی ہے، لیکن بس مجبور ہیں. اب وہ کہتے ہیں کہ یار ہمیں کوئی راستہ فراہم کیا جائے، ورنہ اگر عمران خان آ گیا تو ہمیں نہیں چھوڑے گا. تو عمران خان اب ان کو کوئی NRO گارنٹی وغیرہ دے نہیں رہے. وہ کہتے ہیں کوئی گارنٹیاں دیں ہمیں کہ ہمارے ساتھ آپ زیادہ جو ہے وہ نہیں کریں گے، حساب نہیں کریں گے، 26 نومبر کا نہیں پوچھیں گے، 9 مئی کا نہیں پوچھیں گے، جو کسٹوڈیل ٹارچر میں ملوث جو لوگ ہیں ان کا نہیں پوچھیں گے، جن لوگوں کو ارشد شریف کو جنہوں نے شہید کیا ان کا نہیں پوچھیں گے. تو ظاہر ہے یہ چیز تو عمران خان نہیں کر سکتے. یہ کہہ رہے ہیں جی آپ لوگوں کو دیکھ کر اب بہت سے بڑے بڑے یوٹیوبر تین کی ٹولی میں وی لاگ کر رہے ہیں. اچھی بات ہے جی. ویسے یہ ایک ڈائیورس اوپینین آنی چاہیے، بجائے اس کے کہ ایک آدمی بیٹھ کے رپورٹ تو وہ کر سکتا ہے، لیکن جب انالیسس کی بات ہوتی ہے تو پھر 2-3 اگر ہوں تو زیادہ اچھا ہے. ظاہر ہے وہ اچھی بات ہے جی، آپ ان کو بھی دیکھیں جی اور ان کی بھی حوصلہ افزائی کریں. زیان حسن صاحب ہیں، یہ کہہ رہے ہیں جی رضوان بھائی جب ایک بندہ بات کر رہا ہو تو بیچ میں الفاظ نہ ڈالا کریں، اس سے سننے والا اور بولنے والا دونوں ڈسٹرب ہوتے ہیں، اور بات پوری کرنے دیا کریں اگلے کو. شکریہ. یہ کامنٹ میں نے پڑھا تھا اور اسی وجہ سے آج میں زبیر صاحب آپ بولتے ہیں اچھا آپ نے میں نے اس کا نوٹس لے لیا ہے. نوٹس لے لیا جی. اچھا یہ ڈیجیٹل ٹی وی ہے جی، یہ کہہ رہے ہیں جی میں زیادہ تبصرہ نہیں کرتا مگر آپ کو بشرا بیگم کے بارے میں کچھ نہیں کہنا چاہیے، کیونکہ عمران خان اپنے خاندان کے حوالے سے بہت حساس ہیں. میں ذاتی طور پر نہیں جانتا، لیکن عمران خان کی دوسری بیوی تھی ارشد شریف، ان کے بارے میں بولے تو عمران خان نے ارشد شریف اور رؤف کلاسرا کو بنی گالا بلایا، اور عمران خان نے انہیں گھر بلایا اور درخواست کی کہ وہ مجھ پر جتنی چاہیں تنقید کریں لیکن ریحام خان کے بارے میں کچھ نہ کہیں، اور یہ ریکارڈ پر ہے. چلیں جی آپ کہتے ہیں تو دیکھیں نا، اب اس میں کیا بات کریں. دیکھیں ہم تو ان کے سیاسی کردار کے اوپر بات yes. کرتے ہیں، ان کا جو پرسنل ایک جو ہے اس پہ کوئی بات نہیں ہے. جب وہ ظاہر ہے کہ سیاست کے اندر کوئی آتا ہے، سیاسی معاملات کے اندر انوالو ہوتا ہے، اور ان کے فیصلوں کے اوپر، سیاسی فیصلوں کے اوپر اگر وہ اثر انداز ہوں گی تو بات تو ہوگی. پھر بھائی نیکسٹ 3 کا ڈیرا کس کے ساتھ آنے والا ہے، اور ہو سکے تو عطر کاظمی اور حامد میر کے ساتھ 3 کا ڈیرا کریں. اچھا اگلا 3 کا ڈیرا ہمارا آج پرومو آ رہا ہے جی، میں آپ کو یہیں سے بتا دیتا ہوں. شاہد حقان عباسی سابق وزیر اعظم ہیں، انہوں نے اپنی ایک جماعت بنائی ہے نون لیگ، انہوں نے چھوڑ دی ہے. اور انہوں نے نون لیگ کیوں چھوڑی ہے، اور بڑے زبردست ان سے ہم نے سوال پوچھے ہیں ان کی بطور وزیر اعظم، پھر ان کے اثاثوں کے حوالے سے ایئر چلاتے. تو ہم نے کوشش کی ہے، اور ان کو یہ بھی الزام ہے کہ ان کی جماعت کو اسٹیبلشمنٹ نے بنایا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہم نے ان سے پوچھی ہیں. وہ کل 12 بجے وہ 3 کا ڈیرا آ رہا ہے. بڑا تفصیلی ان سے گفتگو ہوئی ہے اور بڑی اچھی گفتگو ہوئی ہے. تو اگلا 3 کا ڈیرا شاہد حقان عباسی کے ساتھ ہے. اس کے علاوہ ایک اور ڈیرا بھی ریکارڈ ہو چکا ہے، وہ بتا دیں. نہیں وہ نہیں بتا. وہ پھر بتائیں گے. اب تک کے لیے میں اجازت دیجیے، اللہ حافظ.